पंजाब में और बाकी सूबों में एक फर्क जरूर है। पंजाब, मैं बड़े फख्र से एक बात कह रहा हूं, मैं को यानी शर्मिंदगी से नहीं कह रहा। पंजाब में जो भी वजीर आला आया है ना, उसने पंजाब के लिए काम जरूर किया, ठीक है ना। ये चाहे वो नून लीग से हो, चाहे काफ लीग से हो, चाहे वो बट्टू से हो, चाहे पीपल्स पार्टी से हो, पंजाब और उसको अकाउंटेबल किया है पंजाब ने। उस एक मिनट, आप लोगों का यहाँ पे तो इतना नहीं है, लेकिन सिंध के अंदर जो प्रॉब्लम है या बलूचिस्तान में भी जो कमी है कि जो लोग आपको डिलीवर नहीं कर रहे, आप उन्हीं को बार बार ला रहे। नहीं, देखिए जी, बात ये नहीं है, बात ये है कि पंजाब में जो काम किया है तो ये देखिए कि एनुअल बजट में उनका हिस्सा कितना बनता है, वो हिसाब आपसे उनसे करें। हमारा एनुअल बजट कितना हिस्सा बनता है वो हमारे साथ। तो आप एक मिनट जब आप हुकूमत में थी आपकी पार्टी जी, तो अगर स्फंदियार वली साहब बाहर ना भागते तो यहाँ एनएफसी अवार्ड पे री एलोकेशन की बात कर लेते। नहीं जी, मेरा मतलब मेरे ऊपर क्या एहसान जता रहे हो? आपके तो लीडर भाग जाते हैं यार, मेरे ऊपर आप अपना खामखा रोक जमा रहे हैं। मैं आपसे बात करता हूँ, शायद आपको हमारे साथ कोई जाती मसला हो, लेकिन ये मैं कहता हूँ कि ये मैं कहता हूँ कि असफंदियार वली खान और पीपल्स पार्टी के दौर में 18 अमेंडमेंट पास नहीं हुई। इनको बात क्या हमने एम्पावरमेंट सूबों को नहीं दी? नहीं, देखिए जी, एक मिनट, उनकी बात खत्म हो। लुकमान साहब, ये देखिए कि असफंदियार वली खान साहब और पीपल्स पार्टी के दौर में 18 अमेंडमेंट पास नहीं हुई। आपने कभी ये नोट किया? शायद आपने कभी ये नोट नहीं, आपने कभी ये नोट किया कि पूरे पाकिस्तान में, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपने जिस टॉपिक पर प्रोग्राम रखा है, काइंडली आप उस टॉपिक पर आए, क्योंकि इश्यूज हमारे सूबों के हैं, हमारे पाटा के हैं। आप पंजाब और सिंध को वहाँ पर डिस्कस करें। आपने पंजाब हमारे इश्यूज को यहाँ डिस्कस, मैंने नहीं डिस्कस किया जी, आपने किया। बिल्कुल, आप पंजाब को लाए, मैंने आपको जवाब दिया। मैंने कहा कि आप भूल गए आपने क्या कहा। मैंने कहा, मैं टेप रिवाइंड करके सुना सकता हूँ। मैं अब भी तो मुझे तो ना कह के मैं लाया हूँ। मुबश्शिर साहब, मैं अब भी कहता हूँ कि हमारे मसाइल को एड्रेस किया जाए। हमारे मसाइल को एड्रेस किया जाए। हमारे जितने मसाइल हैं, क्या उसके लिए पाकिस्तान में उतने फंड अवेलेबल हैं? आपके कोलिशन पार्टनर, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू उधर मुख्तलिफ है। मैं समझता हूँ जो जबर और जुल्म है, हमें पाकिस्तानी बनना चाहिए। और ये जो मसले हैं जाबिर और जालिम के, ये खैबर पख्तूनख्वा में भी है, पंजाब में भी है, सिंध में भी है, बलूचिस्तान में भी है। मेरे ख्याल पर जालिम हर जगह का जालिम है। पैसा और दौलत आम लोगों में नहीं आएगा, आम लोगों को आप एजुकेट नहीं करेंगे, आम लोगों को सिर्फ नहीं देंगे, उस वक्त तक तब्दीली नहीं आएंगे। तो मेरा तो ये सोच है। एक छोटा सा सवाल है, एक मिनट, एक छोटा सा सवाल है मेरा आपसे, एक छोटा सा सवाल है। पाकिस्तान की बात करते हैं, मोहतरमा खुद और जरदारी साहब खुद सिंध कार्ड क्यों प्ले करते रहते हैं? मेरे तो एक मिनट, और आम बच्चे आपको नजर नहीं आ रहे? बिलावल आम बच्चा है, आपको बिलावल की क्या क्वालिफिकेशन है कि वो को चेयरपर्सन बन गया? रुकमान साहब, पीपल्स पार्टी अपना इलेक्शन तो कराती नहीं है, दूसरे मुल्क का क्यों मांगती है? रुकमान साहब, पीपल्स पार्टी मेरे तरफ गरीब कारकुन को बार बार पेशावर से टिकट दे रहे हैं। 60-40% हमारे पीपल्स पार्टी के टिकट पर हमें जीतना नहीं है, वहां से दे रहे हैं, सुने, खर्चा करा। बात सुने रुकमान साहब, पीपल्स पार्टी 6 मरतबा इलेक्शन जीती है, क्योंकि वो गरीब लोगों के लिए काम किए, बार बार इलेक्शन जीत रही है। तो मैं समझता हूँ, मैं खुद कहता हूँ कि भाई अभी 66 साल हो गए, अभी डायरेक्शन दे मुल्क को, इन नौजवानों को डायरेक्शन। अब आप सारे गवाह रहिएगा एक सवाल का पूरा केपी के आज गवाह है जो मैं पूछने वाला हूँ इनसे, और आप खुदा को हाजिर नाजिर जान के मुझे कहेंगे जो आप देंगे। बिल्कुल है, बिल्कुल, क्यों नहीं। तो ये बता दें कि 1968 से अभी तक सीसी में कितने लोग इलेक्शन के बाद आए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिस्टम ये है कि पार्टी जो चेयरपर्सन है वही लोगों को सीसी के मेंबर बनाता है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी डिमांड है। और मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में हर पार्टीज में इलेक्शन होने चाहिए। जब तक पार्टी जमहूरी नहीं बनेगी, उस वक्त तक इस मुल्क में जमहूरी इदारे मजबूत नहीं होंगे। तो इसका तो अगला सवाल ये हुआ कि सिर्फ फौज को या आमरीत को बुरा कहना गलत है, क्योंकि जमहूरी पार्टियों ने खुद भी तो जमहूरियत लाने की कोशिश की। मैं एग्री करता हूँ पार्टियों के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ आपसे। आपने कोई जवाब देना? बेसिकली हमारे जो यूथ सामने बैठे हुए उनको ये सोचना चाहिए। देखो, इससे पिछले जो गवर्नमेंट थे खैबर पख्तूनख्वा के, जो पीपल पार्टी और एनपी की थी सूबे में, उसने कोई डिलीवर नहीं किया, बल्कि लूट मार की, इसमें कोई शक नहीं है। यहाँ पे अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है। कितनी मासूमियत से आपने मान लिया है। 8 माह में कोई डिलीवर नहीं किया। इनके लिए हमारे जो
جی بتائیے جی آپ. میں سوال پی ٹی آئی سے بھی کروں گا اور این سے بھی کروں گا. پشاور آج بھی پاکستان ہے, پشاور نہیں ہے. جگہ جگہ پہ پاٹک. کون کہتا ہے کہ رشوت ختم ہوا ہے؟ آج آ جائیے بورڈ بازار میں, افغان مہاجرین کی کتنی تذلیل ہو رہی ہے, ان کی بزرگوں کی بےعزتیاں ہو رہی ہے. ہمارے معصوم سی ایم صاحب عمران خان کے بغیر تو اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے. ہم اور کتنے اور اعتزاز ہیں جو اس دھرتی پہ نچاور ہو جائیں گے. صرف پختون ہے مرنے کے لیے اس دھرتی پہ. ایک تو آپ کریڈٹ دیں اپنے لیڈرز کو. یہ 5 پارٹیز ہیں پاکستان کی جو فیڈریشن کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, کہ آپ لوگ ہر طرح کی بات کر رہے ہیں. ایک تو یہ آپ کے بیچ میں آئے ہوئے ہیں, اور دوسرا یہ آپ کی باتوں کا جواب دے رہے ہیں. اتنا تو ان کو کریڈٹ دیں نا. یہ کبھی آج سے پہلے تو نہیں ہوا. اب مجھے یہ بتائیں ہوتی صاحب, آپ لوگوں نے آپس میں جو عہدے لے لیے ہیں یہ کیسے لیے؟ چھوٹی سی مثال دوں گا, لیکن میں پہلے پی او آئی کے بارے میں بتاؤں, یوتھ اسمبلی کے بارے میں. یہ ایک پلیٹ فارم بنایا ہے, اس میں فاٹا کی نمائندگی ہے, نوجوان یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے, آپ نے دیکھا ان سے سوالات بھی کیے. ہر ضلع 25 اضلاع کے 25 اضلاع کی ریپرزنٹیشن یہاں پہ ہو رہی ہے. مسئلہ بہت سے مسئلے ہم خود سامنے لاتے ہیں, ہمارے جو معزز بڑے ہیں ان کے سامنے رکھ بھی دیتے ہیں, لیکن کچھ نہیں ہوتا ان پہ کچھ ایکشن. میں ایک ریسنٹ ہم نے جو سروے کیا ایجوکیشن پہ, اور جو یہاں پہ کوسچننگ بھی ہوئی, ایک ہمارا ایک بھائی ہے, ممبر ہیں, وہ یہاں پہ بکڑے بھی تھے درادم خیل سے. یہ ان کی سروے کی رپورٹ ہے. قریباً کوئی 4-5 سال سے یہ ان کا کالج بند ہے, اور یہ اس میں مکمل تعداد ہے ان کے پرائمری لیول سے لے کے ہائی سیکنڈری اور کالج لیول تک ان کے اسٹوڈنٹس آپ دیکھ سکتے ہیں ہر سال کے لحاظ سے وہ کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں. ان کے کالج کا مسئلہ تھا پورے درادم خیل میں. وہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے. میں بتانا چاہ رہا ہوں پورے درادم خیل میں. اچھا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اگر خراب ہوگی تو کیا بچے پڑھیں گے نہیں؟ یہ میں لے سکتا ہوں. بالکل آپ لے سکتے ہیں, اس میں پوری ڈیٹیل ہے. وہاں پہ گئے, آرمی والے سے بات کی, انہوں نے کہا کہ بھائی آپ لوگ جا کے گورنر سے میٹنگ کر لیں, وہ لکھ کے دے دیں. تو ہمارے کالج کے سامنے ایک بلڈنگ ہے جو کہ خالی ہے اور سرکاری ہے, ہم شفٹ ہو جائیں گے, کالج خالی, لیکن وہاں لکھ کے لے کے آئیں. میٹنگ کی بات کی گئی, گورنر صاحب ملے نہیں, ان کے پی اے صاحب سے تقریباً کوئی مہینے سے ہم لگے ہوئے ہیں, میٹنگ کا ٹائم نہیں ملا. پھر انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ پاٹا سیکریٹریٹ جائیں. آپ ہمیں بتائیں, ہم اپنی گورنر سے میٹنگ کرا دیتے. چلیں خیر آپ ہی کروا دیں, خیر ہم سے تو ہو نہیں پا رہا. پاک سے ہم کس قسم کا رابطہ کریں؟ یہاں کوئی ان کا نمائندہ ہے, کوئی منسٹر آتا ہے, صرف یہ لطیفے ملتے ہیں کہ شہر پہ ٹھپا لگائیں, اور جب ہماری حکومت آئے گی کراچی سے پشاور تک بلٹ ٹرین چلے گی, اور اس میں ہے 6 ماہ بلدیاتی انتخابات ہم 6 ماہ میں کرائیں گے, مزدوروں کی تنخواہ بڑھائیں گے, لوڈ شیڈنگ ختم کرنا. دیکھو نا, اخبار تو ڈھنگ کا پڑھو نا کم از کم, جس میں خبریں صحیح آتی ہوں. یہ ہے اخبار کون سا پکڑا ہوا ہے؟ جی بتائیں جی آپ. سر کے پی کے بہت عرصے سے مختلف کرائسس میں مبتلا ہے, بدامنی, لوڈ شیڈنگ, بے روزگاری میں. آج کے پی کے میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, مرکز میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے. لیکن مسلم لیگ نون کے ناصر صاحب سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ وفاق کی حکومت نے اس صوبے کو, کے پی کے کو کرائسس سے نکالنے کے لیے کون سے اقدامات ابھی تک کیے ہیں؟ زبردست. دوسری بات, جب بھی پی ایم صاحب باہر دوروں پہ جاتا ہے صرف اپنا بھائی سیم پنجاب اس کے ساتھ ہی ہوگا, دوسرے صوبوں کا وزیر اعلیٰ ان کے ساتھ کیوں نہیں ہوتا؟ بس یہی سوال ہے. اور یہ کہتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب نواز شریف صاحب زیادہ پنجابی ہے یا زیادہ پاکستانی ہے؟ زبردست. وہ پاکستانی ہے, اس میں کوئی شک. جواب دے دوں میں؟ دیکھیں ایک منٹ, نہیں میں دوں گا جواب. جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں یا صدر ہیں, جو بھی ہیں, ہمارا ان سے اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن ان کی پاکستانیت پہ نہیں ہم چیلنج کر سکتے. یہ بالکل میں صرف مبشر صاحب مجھے تو اس کا ایک جواب دے پاکستانی. یہ آپ کیا ٹائم لے لیتے, میں کیا کروں؟ مجھے جواب دینا محب وطن پاکستانی ان کو چپ کرائیں. میں یہ کہہ رہا ہوں نواز شریف, میں یہ بتا رہا ہوں نواز شریف وہ محب وطن پاکستانی ہے کہ 11 مئی کے بعد, الیکشن کے بعد ہم خیبر پختونخوا میں حکومت بنا سکتے تھے, لیکن پختونوں کو جو اس نے نمائندگی دی تھی زیادہ ان کو دے دیا ہے. یہ محب وطن پاکستانی آپ کے ساتھ بھی ہیں, ان کو بات میں صرف وہ جو پہلے 1-2 ایلیگیشنز ہوتی ہیں, میں ہاشم بابر صاحب کی بہت ہی ریسپیکٹ کرتا ہوں, ہی سو کلوز اینڈ ہی سو انٹیلیجنٹ. لیکن آج انہوں نے ایک بات کی جس پہ میں بہت خفا ہوں. انہوں نے کہا کہ بلدیات جو ہیں پی ٹی آئی نے کرانی تھی, لیکن
इनसे मैं ये क्वेश्चन करती हूँ कि बल्दियात हमने क्यों अभी टाइम पे नहीं, अदालत में कौन गया? पीटीआई के खिलाफ अदालत में है। अदालत में जो गए, आई एम श्योर हाशिम बाबर साहब नो के द पार्टी हैज गॉन, एनपी हैज गॉट अगेंस्ट। मैं नाम बता देता हूँ। एनपी को क्या फर्क पड़ता है? वो तो आपके लीडर की छोड़ी हुई सीट 2 महीने में वापस ले गए। वो तो बड़े कंफर्टेबल है। 2 महीने में उन्होंने आपको वोट नहीं लेने दिया वहां से। उस दिन जितना हम यहाँ हारे उसी दिन साउथ में हम जीते। कोई बाई इलेक्शन में धांधली नहीं हुई। एक मिनट, बाई इलेक्शन में कोई धांधली नहीं हुई। जनरल इलेक्शन की सारों ने हमने रिपोर्ट की है, कोई बाई इलेक्शन में धांधली नहीं हुई है। जी बताइए जी। आप कह रहे हैं कि पेशावर में पीटीआई जो है वो सीट अपनी हार गई है अपनी परफॉर्मेंस की वजह से। ये बात बिल्कुल गलत है। पीटीआई अगर वो सीट हारी है तो अपनी टिकट जो है उनको मिला था। तो टिकट परफॉर्मेंस में नहीं आता? नहीं सर, टिकट जो है वो मिला था अपनी। जो आदमी टिकट नहीं सोच के देगा वो परफॉर्म क्या करेगा? एक्सेप्ट किया, उस चीज को एक्सेप्ट किया कि हमने टिकट गलत दिया है। लेकिन उसी दिन हम लकी मरोत में पीटीआई जो है वो जीती थी। मौलाना फजल रहमान जो वहाँ पे हारे थे, उनके भाई को हमने शिकस्त दी थी लकी मरोत में। और इसके बाद टांग में NA-25 में हमने मौलाना की एक बात तो लेकिन ये बात गलत है कि परफॉर्मेंस की वजह से सीट एक बात तो माननी पड़ेगी ना। एक बात अगर परफॉर्मेंस की बात सर करते हैं तो हम पंजाब में भी एक मुस्लिम लीग जो है वो शहबाज शरीफ जो जहाँ से जीता था वो सीट वो हार गए थे। तो ये सिर्फ परफॉर्मेंस की कोई वजह शक नहीं। 2 दिन वहाँ तो कई सीटें आ रही हैं। परफॉर्मेंस की एनालिसिस नहीं होती। दे जी उनको दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बेसिकली बनू से बिलोंग करता हूँ जी। तो पीटीआई को मैंने वोट भी दिया और मैं अल्हम्दुलिल्लाह उससे खुश भी हूँ क्योंकि मैंने वोट सही दिया है। क्योंकि उसमें पीटीआई ने जो चेंज लाया तकरीबन सबसे ज़्यादा चेंज हेल्थ में आया। हेल्थ सेक्टर में तकरीबन 2500 डॉक्टर चाहिए थे, उन्होंने 1000 इमरजेंसी बेस पे ले लिया है। मुझे इतना पता है कि 1500 तो हेल्थ मिनिस्ट्री में जो डॉक्टर लिए हैं वो इतने फ्री एंड फेयर हुए हैं। बात खत्म होने दे। वो इतने फ्री एंड फेयर हुए हैं कि हेल्थ मिनिस्टर के 9 कजन है वो अभी खफा है क्योंकि उसको इंटरव्यू में सिलेक्ट नहीं किया गया है। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच सर कि आपने मुझे मौका दिया। सर मेरा नाम रोहन हारून है और मैं हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करता हूँ। सर मेरा क्वेश्चन, भाई ने कहा कि मेडिकल इस बारे में बात हो रही है। सर कहाँ था ये मेडिकल उस वक्त जब ब्लास्ट हुआ? मेरा भाई ऑक्सीजन कहने की बात है सर, वो इस फैसिलिटी की अवेलेबिलिटी की नहीं ना होने की वजह से सर उसकी डेथ हुई। सर कौन इस बात का जवाब देगा? मुझे क्योंकि मैं पहले अपोलोजाइज करूंगा, मुझे बिल्कुल नहीं पता। आराम से ये पूरा वाकया जरा बताएं, पूरे पाकिस्तान को हुआ क्या? सर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ सर, मैं किसी काम से बाहर गया हुआ था, मतलब पेशावर में ही था, हयाताबाद साइड पर था। तो मुझे घर से कॉल आई कि बेटा आप कहाँ हो? उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आप जहाँ भी हो आप जल्दी घर पहुंचो। मैंने उनसे रीजन पूछा, उन्होंने नहीं मुझे बताया। वहां पर सर मुझे तकरीबन 5 मिनट के अंदर ये बात पता चली कि यहाँ ब्लास्ट हुआ है, चर्च में ब्लास्ट हुआ है। यस सर। मुझे जब ये बात पता चली तो मैं सब कुछ छोड़कर सर वहां पर कुछ देर में सर मेरा ऑडिशन था, मैं वो छोड़कर वापस आ गया। जैसे मैं आया सर, मैं इस कंडीशन में नहीं था सर, मुझे मतलब मैं अभी भी सर बता नहीं सक रहा सर, ऐसी कंडीशन थी मेरी। लेकिन जब मैं सर अपने भाई की सर मैंने ये बात सुनी कि वो ऑक्सीजन की फैसिलिटी ना होने की वजह से उसकी डेथ हुई, सर कहाँ थी वो पीटीआई, कहाँ थी वो हुकूमत, कहाँ था वो मेडिकल सिस्टम, कहाँ थे वो डॉक्टर्स? करोड़ों रुपए। एक सेकेंड मैडम, आई एम रियली सॉरी, बट आपने जो अमाउंट बताई ये अमाउंट दी गई, वो अमाउंट में इसकी ऑक्सीजन की क्या वो वैल्यू थी? कितना होगा ऑक्सीजन? क्या ऑक्सीजन नहीं उसको मिल सका, इस वजह से उसकी डेथ हुई। आपको इतना तो हौसला करें कि उसके सगे भाई की डेथ हो गई है और आप उसको जवाब देना चाह रहे हैं। शर्म करें यार, थोड़ा सा तो शर्म करें। आप तारुफ कराएंगे अपना? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम संतोष सिंह है और मैं सिख कम्युनिटी से ताल्लुक रखता हूँ। इस तरह के मेरे भाई ने भी बताया कि माइनॉरिटीज के लिए चाहे मौजूदा हुकूमत हो और चाहे साबिका हुकूमत हो, जो उनके राइट्स है वो राइट्स नहीं मिला है। हमें ये पता नहीं कि आखिर माइनॉरिटीज की जो राइट्स है वो है क्या। लेकिन मैं मौजूदा हुकूमत पीटीआई से बहुत खुश हूँ क्योंकि 1947 से लेके पहली बार कोई सिख मेंबर जो है वो प्रोविंशियल असेंबली में जो है MPA बन के गए हुए और पहली दफा जो है सिख कम्युनिटी की तरफ जो है कोई तवज्जो दे रही है। थैंक यू।
ये जवाब है जी। सर अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज बीबी फातिमा, आई एम फ्रॉम गंधारा यूनिवर्सिटी, मेडिकल के शोबे से हूँ। माय क्वेश्चन इज फ्रॉम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। आई जस्ट वांट टू आस्क, स्टूडेंट पर 5% टैक्स किस खुशी में लगाया, मतलब क्यों? वेल्थ टैक्स हटा दिया गया फाइनेंस मिनिस्टर ने, और 5% टैक्स क्यों? और सजाएं और पनिशमेंट स्टूडेंट्स के लिए पाकिस्तान में कम थी। दसो जी, एजुकेशन पे 1 मिनट, आप उनको पता भी नहीं आप किस टैक्स की बात कर रही हैं। ओह माय गॉड सर, नहीं, ये स्टूडेंट सफर नहीं होने चाहिए उससे। जिस इंस्टीट्यूशन में आप पढ़ रही हैं, ये शायद उनको चाहिए कि वो बियर करे, न कि वो स्टूडेंट पे आ जाए। देखो, अगर बिकानेर सिटी में 10-10, 12-12 हजार रुपए क्या वो एक स्टूडेंट से ले रहे हैं, तो क्या उस पे टैक्स नहीं लगना चाहिए? क्या ये कह रहे पढ़ाना चाहिए। मैं कहता हूँ कि नहीं, ये जो कॉलेजेस स्कूल्स है वो लोग दे। आप उन पे इनकम टैक्स लगाए ना, फीस के ऊपर क्यों लगा रहे हैं? वो तो मासूम स्टूडेंट्स को पड़ेगा जाके, आप मालिक के इनकम पे लगाए ना। 1 मिनट जी, पहले तो सबसे पहले ये चेंज आई है कि पहले जो सीएम होते थे उसके पास प्रोटोकॉल में 40 गाड़ियां होती थी, अभी प्रोटोकॉल में सिर्फ 2 ही गाड़ियां होती है सीएम साहब के पास। एक सवाल मैंने पूछना है इधर, मैं आता हूं उसके बाद, क्योंकि ये जरा जरूरी सवाल है और ये सिर्फ इनमें ही हौसला होगा जवाब देने का, बाकियों में होगा नहीं। कितना इन्फ्लुएंस है रिलीजन का केपीके की गवर्नेंस से और एएनपी जो एक सेकुलर पार्टी है, और जैसा कि आपने बताया भी और जो कि सच है कि आपकी लीडरशिप ने बड़ी कुर्बानियां भी दी, आपके वर्कर्स ने भी दी कुर्बानियां। अगर रिलीजन को गवर्नेंस से अलग करते हैं तब प्रॉब्लम, और उसको गवर्नेंस के बीच में लाते हैं तब प्रॉब्लम, तो हल क्या? मैं समझता हूँ ये तो कायदे आज़म का कॉल है और पाकिस्तान के आईन में शामिल है कि कोई भी हमारा जो कानून साजी होती है वो इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन कायदे आज़म ने तो कहा था कि तमाम मज़ाहिब को साथ लेकर चलेंगे। अगर ये यहाँ पर ये टॉलरेंस नहीं होगा, यहाँ आपके सामने हमारे हिंदू भाई ने, हमारे सिख भाई ने, उन्होंने जो बातें की हैं, अगर हम इनको वो साथ लेकर नहीं जाएंगे, ये टॉलरेंस नहीं होगी, तो फिर यहाँ पर तो हमारे दुनिया आज ग्लोबल विलेज है, हमारे मुतालिक जो परसेप्शन बनता जा रहा है, तो फिर इसमें और भी मजीद इजाफा होगा। और हम किस तरफ जा रहे हैं? वो कहाँ है अफरीदी साहब, कहाँ हैं? जरा खड़े हो 1 मिनट। वो उन्होंने सवाल किया था FCR के ऊपर। FCR एक बड़ा सीरियस इशू है। आपकी और पीपल्स पार्टी की हुकूमत जब थी तो आप लोगों ने, और JUI भी आपके साथ थे, तो आपको तो किसी की प्रॉब्लम ही नहीं थी। तो FCR को ऑल्टरनेट या अबॉलिश करना या उसको रेक्टिफाई करने में कोई आपने तजावीज दी? जी बिल्कुल, देखिए जी, उस पर जो रिफॉर्म हमने जो तजावीज दी थी उसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल थी। बदकिस्मती से हम ये क्यों बोल जाते हैं कि 2009 में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर जो है वो फाटा तक एक्सटेंड कर दिया था, लेकिन उस पर साइन 2011 में हुए हैं। ये क्यों हम भूल जाते हैं कि फाटा के मेंबर तो वहां से मुंतखब होते हैं, लेकिन 247 जो आइन का हिस्सा है वहां पर वो अपने इलाके के लिए कानून साजी तक नहीं कर सकते। अभी तमाम 10 पॉलिटिकल पार्टीज की जो रिकमेंडेशंस है पहले भी दिए थे, लेकिन आप इधर आए जो आप जो 10 पॉलिटिकल पार्टीज ने जो रिकमेंडेशन दिए हैं पीस के लिए, 247 के लिए, हाई कोर्ट के एक्सटेंशन के लिए, पैमरा के एक्सटेंशन के लिए, वहां पर लोकल बॉडीज के लिए, यहाँ पर तो लोकल बॉडीज के इलेक्शन होते हैं, लेकिन फाटा में हम नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हम चाहते नहीं। क्या था कानून साजी तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, आप लोगों को आती है। इस बच्चे का सवाल ये था कि ये कंप्लेंट करने पेशावर हाई कोर्ट नहीं जा सकता। इसके लिए यहाँ पे किसी भी चीज की जो स्टेट फैसिलिटी है, चाहे वो अस्पताल हो, चाहे कॉलेज हो, स्कूल हो, खासतौर जस्टिस, वो इसको वो हासिल नहीं है। तो ये किस मुंह से अपने आप को पाकिस्तानी? बिल्कुल मैं मानता हूँ, मैं एग्री करता हूँ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की ये रिकमेंडेशन है कि 247 में तरमीम करके प्रेसिडेंट के जो इख्तियारात है, फाटा जो वो पार्लियामेंट के अंडर नहीं है, वो प्रेसिडेंट के अंडर है। उनको शिकायत है पॉलिटिकल एजेंट से। पॉलिटिकल एजेंट, एक मिनट सर, मैं आपको पता होगा कि फाटा की सूरत-ए-हाल ये है कि पॉलिटिकल एजेंट वो पकड़ता भी है और छोड़ता भी है, इसीलिए हाई कोर्ट की एक्सटेंशन वहां तक नहीं है। जब तक 247 के जो अमेंडमेंट नहीं होगी और प्रेसिडेंट के इख्तियारात पार्लियामेंट को मुंतकिल नहीं होंगे, तो ये मसाइल दिन ब दिन ज्यादा होते जाएंगे। आप सेटिस्फाइड हैं? सबसे पहले FCR की बात है। आपको ये पता होने चाहिए कि FCR जो पॉलिटिकल एजेंट इसका बेताज बादशाह हैं,
मिताज बात है। हमारे इंटरव्यू में मुझसे एक साहब ने पूछा कि फाटा में आप खुदा से डरते कि या पॉलिटिकल एजेंट से? मैंने कहा कि पॉलिटिकल एजेंट से हम डरते हैं, हम पॉलिटिकल। मेरा सवाल तालीम के हवाले से, मैं मानता हूँ कि केपी में जो पिछली गवर्नमेंट थी उन्होंने बहुत सारे यूनिवर्सिटी बनाई और केपी की जो गवर्नमेंट थी उसकी विफाक में भी बिल्कुल गवर्नमेंट थी, तो क्या केपी गवर्नमेंट फाटा में इस यूनिवर्सिटी की एक कैंपस वहां नहीं खोल सकती थी? इसके अलावा आप 18वीं तरमीम कर लेते थे, आपने अपने लिए अपनी मफाद के लिए पूरे पाकिस्तान के लिए मासिवाई फाटा के आपने 18वीं तरमीम की, कितनी रद्दुल बदल की? क्या आप आर्टिकल 246 और आर्टिकल 247 को हज़फ नहीं कर सकते थे? क्या आप उसको मिटा नहीं कर सकते थे? इसके अलावा यूथ पॉलिसी की आप बात कर रहे हैं, यहाँ पे सारे बैठे हैं। 2 महीने पहले जहां वजीरिस्तान पर हमला हुआ था तो यहाँ पे पेशावर हाई कोर्ट में उन्होंने रेड कर दी ड्रोन हमले के खिलाफ, तो उन्होंने कहा कि फाटा जो है वो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन 1970 के जुरिस्डिक्शन में नहीं आता, तो हम इसका फैसला या इसका रद्द हम तस्लीम नहीं कर सकते। तो अगर ये फैसला हमारे साथ होता है। इसके अलावा 2009 में ये साहब ने बिल्कुल अच्छी बात की कि हमने वहां पे अमेंडमेंट की। क्या आप लोगों को पता है कि सिविल पावर एंड रेगुलेशन में फाटा के साथ क्या जुल्म हो रहा है? एक सिपाही, एक मलेशिया का बंदा आपको पकड़ सकता है, आपको वहां ले जा सकता है, उससे पॉलिटिकल एजेंट क्या कि उससे सदर भी नहीं पूछ सकता कि आपने इसको क्यों पकड़ा है। मैं आपको एक बात बताऊं, आपका पाला पंजाब पुलिस से पड़े ना, आपका इंडियन आर्मी ठीक है, पंजाब पुलिस। सर एक और बात नहीं सर, एक बात करने दे दो मेरा। सर आप हमारे मशरान है ना, एक बात, एफसीआर अच्छा है या बुरा है मैं ये नहीं कहता, एफसीआर अच्छा है या बुरा है मैं नहीं मानता, लेकिन अगर ये एफसीआर अच्छा है और ये कानून अच्छा है तो आप इसको पूरे पाकिस्तान में लागू कर लो। अगर ये बुरा है तो मुझसे भी खत्म करो। खुदा एक मिनट, मैंने नाज़रीन को एक बात कहनी है और तब मैं आप पे आता हूं, आप उसको जरूर जवाब दें। आई थिंक पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर जितने भी लोग हैं, आमिर अफरीदी की बात सुन के उनको अब समझ आई होगी कि केपीके के अंदर हर बार इलेक्शन में हुकूमत क्यों तब्दील हुई है, क्योंकि पाकिस्तान में शायद इतना एनलाइटेंड वोटर मैंने तो नहीं देखा कहीं पे जो केपीके के अंदर मौजूद है। सही है। अब आप जवाब। एक तो जो हमारा जो भाई है अफरीदी, एक तो यूनिवर्सिटी दरे में बनी है जो नहीं, एक मिनट मुझे बात करने दे, मुझे बात कंप्लीट करने दे प्लीज ना यार। मैं सुने जी, देखिए जी सब कुछ हुआ है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इतनी वर्स्ट है जिसकी वजह से, वरना इनकी यूनिवर्सिटी दरे में बन चुकी है। जहां तक एफसीआर, एक मिनट जनाब बात करने, एक मिनट जनाब, एफसीआर मैं समझता हूं अंग्रेजों का काले कवानीन है, उसको बिल्कुल खत्म करना चाहिए। और 3 दफा हुकूमत में, एक दफा भी कोशिश नहीं की। रिफॉर्म्स हुए हैं, जुडिशियल रिफॉर्म्स, काफी पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में हुए हैं। इफ्तिखार चौधरी के अलावा क्या रिफॉर्म है? नहीं जी, इफ्तिखार चौधरी ने काम ही नहीं किया है। नेशनल असेंबली से रिफॉर्म्स हुए हैं, इनके बाकायदा जुडिशियल मेंबर्स हैं जिसको ये लोग अपील करते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ मजीद तब्दीली की जरूरत है। आप कुछ कह रहे थे? बात सिर्फ इतनी है जी कि तमाम सियासी पार्टियां आपस में इस बात पे मुत्तफिक हैं कि फाटा के साथ ज्यादती हो रही है और फाटा को जो है वही मराहत और वही हुकूक मिलने चाहिए जो पाकिस्तान के आईन में जिली डिस्ट्रिक्ट में रहने वालों के लिए है। अफसोस की बात तो यह है कि एक बात हम भूल रहे हैं, फाटा में जो नुमाइंदगी है वो तो पार्लियामेंट में है, नेशनल असेंबली और सेनेट में, सूबाई असेंबली में तो बिल्कुल मफकूद है ही नहीं। 1910 से सारे चले आ रहे हैं। मैं एक बात का जवाब जी बिस्मिल्लाह, सिर्फ ये कि इसमें हमारी कोशिश जा रही है पॉलिटिशियंस की, पॉलिटिकल पार्टीज की। मैं इससे ज्यादा आगे बात नहीं करूंगा। और एक जवाब आपको देना चाहता हूं, बिल्कुल पॉलिटिशियंस जो है उन पे करप्शन के इल्जामात हैं, कईयों पे साबित भी हो चुके हैं और इंतहा भी कर दी है कई लोगों ने। लेकिन एक बात है कि पॉलिटिशियंस पे किसी और कुव्वत को तरजीह न दें, इसलिए कि पॉलिटिशियंस ने आपको कंसेंसस पे 1973 का आपको मैं एक बात बताऊं, माजरत के साथ मैं एक बात ऐसी कहने लगा हूं कि मुझे पता है कि बहुत लोग मुझे बुरा कहेंगे। मैं ये तो वसूल से कह सकता हूं कि एक बहुत बड़ी तादाद है सियासतदानों की जो मजलूम है, वो करप्ट नहीं है और वो मजलूम है अपने हमारे मीडिया के हाथों, हमारे हाथों।
کہ ہم ان کو کرتے ہیں, زدکوب بھی کرتے ہیں, وہ پھر بھی بیچارے ہنس کے ٹالریٹ کرتے ہیں, ہمیں برداشت کرتے ہیں. جو وائٹ کالر کرائم ہو رہا ہے, خود جو میڈیا کے اندر کرائم ہو رہا ہے, وہ نہیں کسی قیمت سامنے لانے کی. اور جب ہم اس کی بات کرتے ہیں تو سارے کہتے ہیں یار مت کرو, اپنی نوکریاں مت خراب کرو. تو وی آر کمیٹڈ, ہم تو لے کے آ رہے ہیں ان کرائم کو انشاءاللہ. بتائیں جی آپ. لیکن میں صرف ان سے ایک کوشچن کرنا چاہتا ہوں. اگر میاں مشتاق کے قاتلوں کے ذمہ دار پی ٹی آئی ہے تو بشیر بلور اور یہ 800 کارکنوں کے قاتل کے ذمہ دار کون ہے؟ سر مجھے یہ جواب چاہیے. میرے خیال میں انہوں نے بہت بنیادی سوال کیا ہے. صرف میاں مشتاق نہیں, صرف ANP کے شہید نہیں, بلکہ اس دہشت گردی میں جو بھی شہید ہوا ہے اس کی رسپانسبلٹی اس سسٹم پر ہے, صرف ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں اور یہ ان کا قانونی حق بھی بنتا ہے کہ یہاں پر جو گورنمنٹ ہے لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھنا ان کی رسپانسبلٹی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح یوتھ یہاں پر بیٹھی ہے, یہ اویئرنیس ہے کہ اس دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مل کر لڑنا ہوگا. صرف ANP نہیں لڑی گئی بلکہ پوری پختون قوم. ایک سوال ہے میرا آپ سے, جو جس سے اتنے تھمپنگ ڈیسک بجائے تھے ساروں سے, کہ 3400 دہشت گرد پکڑے گئے, جن میں بہت ساروں نے اقبال جرم کر لیا پچھلے دور حکومت میں, اور عدالتیں ان کو چھوڑتی رہی, اور ایک بھی دہشت گرد کو کنوکٹ نہیں کیا, یہ اس کو سزا نہیں ملی. کون سی سیاسی جماعت اس کے بعد ڈیلیورنس کر سکتی ہے؟ تو اتنی تالیاں بجائی تھی ساروں نے, اتنی بیسک بات نہیں پتا تھی کہ افتخار چودھری صاحب اب تو مرحوم نہیں, میرا ہوتا ہے کہ اب تو ریٹائر ہو گئے, لیکن ریٹائرمنٹ کے بعد کبھی کسی نے سوچا کہ ان کو بلٹ پروف گاڑی کی ضرورت کیوں ہے؟ انہوں نے کسی دہشت گرد کو سزا ہی نہیں دی, ان کو کس نے مارنا ہے؟ سوچا ہے کسی نے؟ یہ سسٹم کی بات بالکل صحیح ہے, یہ میں ایگری کرتا ہوں ان سے. اور یہ بھی فیکٹ ہے کہ ہمارے سسٹم میں بڑا مشکل ہے کہ اگر میں نے آپ کو مار دیا اور میں نے یہ کہہ دیا کہ جی یہ گستاخی کر رہا تھا خدا نخواستہ, تو آپ کے لیے کھڑا ہونے والا بھی کوئی نہیں آئے گا. تو یہ بھی تو غلطی ہے نا, ہماری بھی غلطی ہے نا اس میں. اینی وے, اس ڈیبیٹ کو ہم نے وائنڈ اپ بھی کرنا ہے. ضیاء صاحب, آپ یہاں پہ اتنی گہری نظر ہے آپ کی, آپ سب کو دیکھتے بھی ہیں. مجھے صرف یہ بتائیں کہ یہاں پہ جو حکومت ہے اور ایک حکمران ہے, پریس اور میڈیا کے لیے ان کا رول کیسا ہے؟ کیا آپ کو ایکسس ہے ان تک؟ کیا پریس اور میڈیا والوں کو پروٹیکشن ہے؟ وار زونز میں جانے کی اجازت ہے؟ کیا جو بھی ریلیٹڈ مسائل ہوتے ہیں؟ جہاں تک ایک تو یہ بتاتا چلوں کہ خیبر پختونخوا اور کباری علاقے میں اس وقت پروگرام ہو رہا ہے, اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ ایک ایسا علاقہ ہے کہ جو مہمان نوازوں کے حوالے سے کافی مشہور ہے. تو مہمان نوازی کا وجہ سے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ سادہ ہیں, تو انتہا پسندی بھی آ گئی ہے, دہشت گردی بھی آ گئی ہے. جہاں تک میڈیا کا تعلق ہے تو میڈیا خطرات میں ہے, بدستور خطرات میں ہے. ہمارے صرف خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقے میں 19 کے قریب جو صحافی ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں. ابھی تک تھریٹس آتے رہتے ہیں. قبائلی علاقے میں ہم جا نہیں سکتے ہیں, قبائلی علاقے میں رپورٹنگ کرنا مشکل ہے ہر طرف سے. جس نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کا ہی ورژن آئے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر پشاور میں تحریک انصاف کی حکومت کے حوالے سے یہ کہتا چلوں کہ یہاں پہ ان لوگوں نے کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیلیور کریں, لیکن یہ اندرونی طور پہ اختلافات کا شکار ہے. جہاں تک میڈیا کو جس طریقے سے ایکسس حاصل ہونی چاہیے, جس طریقے سے میڈیا کو کوریج پہلے کرتی تھی, اور ابھی وہ ایکسس اویلیبل نہیں ہے. ان کے جو منسٹر ہیں شاہ فرمان صاحب, وہ اگر ان کا موڈ ہوتا ہے تو وہ اویلیبل ہوتے ہیں, اگر ان کا موڈ نہیں ہوتا تو وہ اویلیبل نہیں ہوتے ہیں. کافی لوگوں کو ان کے حوالے سے شکایت ہے, جیسے ابھی آپ نے بھی شکایت کر دی. تو یہی چیز ہے, یہ اوورآل ان کا میڈیا کے ساتھ اسی قسم کا ایک سلوک ہے. اور باقی جہاں تک ہمیں خطرات کے حوالے سے ہیں, تو خطرات کے حوالے سے اوورآل ان کے پاس جو ٹیررزم سے نمٹنے کے لیے پالیسی کوئی واضح نہیں ہے. عمران خان صاحب پہلے کہتے تھے کہ ہم ٹیررزم ختم کریں گے, جب یہ حکومت میں آئے تو عمران خان صاحب کا یہ بیان ہے کہ جی اب تو 34-35 گروپ ہیں, ہم کس گروپ کے ساتھ بات کریں. تو جس طریقے سے ہاشم بابر صاحب نے انڈیکیٹ کیا کہ یہ پالیسیاں لے کر آئے تھے, وہ پالیسیاں ان کے ذہنوں میں تو ہیں لیکن امپلیمنٹیشن ابھی تک نہیں ہو سکی ہے. رائٹ. میں نے ایک بات کہنی ہے کلوزنگ پہ ساروں کو,
اور یہ بالکل میں دل جی جس طرح میری بہن پی ٹی آئی والوں نے کہا کہ یہاں پر لوکل باڈیز ANP کی وجہ سے ڈیلے ہوئے ہیں، تو یہ خود پنجاب میں تو جاتے ہیں کہ آپ لوکل لیول پر آپ سیاسی جماعتوں کی بنیاد پر الیکشن کریں، اور یہاں پر یہ نیچلی سطح پر وہ غیر سیاسی کریں کیونکہ یہاں پر ان کی گورنمنٹ ہے۔ دوسری بات جو انہوں نے کہی کہ عمران خان صاحب کو جو ووٹ ملے ہیں PTI کے وہ صرف پیس کے لیے اور کرپشن کے خاتمے کے لیے، لیکن آج ٹویٹر پر عمران خان صاحب کا اکاؤنٹ اگر آپ چیک کر لیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میری پارٹی کے ممبر اور وزراء بھی کرپشن میں انوالو ہیں۔ ان کے وہ تو QWP پر الزامات لگا کر ان کو الگ کرتے ہیں، لیکن اپنے ارکان کے خلاف وہ ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ ہمیں لاہور میں بہت زیادہ ایکسپوجر دیا جاتا ہے، تخت لاہور تخت پنجاب ہے ہمارے پاس۔ صرف اتنا میری اپنی گورنمنٹ سے ایک کوشچن ہے کہ تخت پختونخوا کب بنے گا اور ہمیں کب جو ہے ایکسپوجر دیا جائے گا؟ لاسٹ کویسچن جی سر، میرا کویسچن ڈاکٹر مہتاج صاحبہ سے ہے کہ ان کو ہر کوئی یہ بات ایکسیپٹ کرتا ہے کہ KPK کا جو گورنمنٹ ہے وہ یوتھ کے سپورٹ سے بنا ہے، تو آج تک انہوں نے یوتھ کے لیے کیا کیا ہے سر؟ جی بتائیں۔ یوتھ کا اگر آپ دیکھیں ایون بیفور ووٹ دینے سے پہلے بھی سب سے زیادہ آپ ویسے مجھے ایک سوال کا جواب دیں، ذاتی سوال میں نے کرنا ہے، آپ کو برا لگے گا لیکن میں نے کرنا ہے۔ خیر داخلی بات مجھے آپ سے اور بلاول بھٹو دونوں سے ایک ہی اعتراض ہے، آپ لوگ کیسے سمجھتے ہیں کہ آپ اس ملک کی عوام کو ریپرزینٹ کریں گے جب آپ ان کی زبان تک نہیں بول سکتے اور نہ بولنا چاہتے ہیں؟ نہیں میں کیوں نہیں بول سکتی؟ جو مرضی کہیں کہ انہوں نے تو اپنا قومی زبان میں بات کی ہے نا ساروں نے۔ میں بھی قومی میں کرتی ہوں۔ جی بڑی مہربانی۔ یہ ہے کہ یوتھ کے لیے سب سے پہلے ہمارے منشور میں تھا، آپ دیکھیں کہ سب سے ینگسٹ جو ہمارے ٹکٹ ہم نے دیے وہ یوتھ کو دیے ہیں، ہمارے پارلیمنٹ میں یوتھ گئی۔ آپ چاہے پروونشل اسمبلی میں آ کے لقمان صاحب میں آپ کو ایڈوائز دیتی ہوں، ریکویسٹ کرتی ہوں، I want to request you to come, sorry again, to come and sit there in assembly 24 سال 25 سال 28 سال 30 سال ہائیسٹ جو ہے 35، اور میں سب سے ان میں ایلڈر ہوں، سب سے ایلڈر۔ وہ یہ کہہ رہی ہیں آپ کے ممبرز ہی نہیں ہوں گے وہاں پہ۔ PTI نے یوتھ کو جرت دی ہے، PTI یوتھ میں وہ اعتماد پیدا کیا ہے جو آج تک پاکستان کی یوتھ جو تھی وہ سوئی ہوئی تھی۔ انہوں نے یوتھ پارلیمنٹ بنائی ہے، میں ان سے یہ پوچھتا ہوں انہوں نے یوتھ کے لیے کیا کیا ہے، کس بچے کے لیے اس نے کیا ہے؟ اور یوتھ پارلیمنٹ جب بنے گی تو اس کا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ہوگی، کسی پولیٹیکل پارٹی سے نہیں ہوگی۔ اس میں لوگ جو ہے وہ کیوں پولیٹیکل پارٹیز میں انوالو ہیں؟ بس ہو گیا جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام وجاہت اللہ خان ہے۔ مبشر صاحب، آپ سے ایک کویسچن ہے کہ آپ نے بلاول کا کہا کہ میرا ان سے اختلاف ہے، تو وہ تو ایجوکیشن اس نے باہر ملکوں میں حاصل کیا ہوا ہے، اور وہ اس نے جو 4-5 سپیچز کیے ہوئے ہیں وہ تو سارے اس نے اردو میں تو کیے ہوئے ہیں۔ اگر آپ PTI کی مہتاج صاحب کے ساتھ یہ اختلافات کرنا چاہتے ہو تو وہ تو پاکستانی ہے نا، وہ تو پاکستان میں بڑی پڑھی ہے اور ایجوکیشن یہاں پہ اس نے حاصل کی، تو آپ پلیز کسی پارٹی کو نشانہ مت بنائیں، تو میری یہ نہیں ایک منٹ آپ باہر کے ایجوکیٹڈ ہوں، میں بھی ہوں، یا یہاں کے ہوں، یہ ایکسکیوز نہیں ہے کہ آپ کو اپنے لوگوں کی زبان نہیں آتی۔ دیکھیں یہ ورنہ پھر آپ ان کے لیڈر بننے کا خواب چھوڑیں۔ وہ تو میں نے ان کو بھی چیک کیا ہے اور ان کے متعلق بھی بات کر رہا ہوں، اور یہ کوئی بحث نہیں ہے یار، یہ کوئی بحث نہیں ہے، یہ باہر سے جو آئے ہوئے لوگ ہیں نا، انہوں نے اس ملک کا بیڑا گرک بھی کیا۔ جی بتائیں جی آپ۔ پشاور کے جو پشاور ڈویژن ہے اس میں NA1 سے لے کر NA5 NA6 تک PTI نے جیتے ہیں، PK1 سے لے کے PK16 تک 8 کے علاوہ وہ PTI جیتے ہیں۔ میرا کویسچن یہ ہے کہ ایک وزارت کے علاوہ پشاور ڈویژن کو کوئی بھی وزارت نہیں ملی، کیوں جی؟ ضیاء اللہ صاحب ہمارے ہیں ایڈوائزر۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ پشاور ڈویژن کہہ رہے ہیں، پشاور ہی کے ہیں نا، وہی belongs to پشاور۔ وزیر کی بات کر رہے ہیں، وزیر کی بات کر رہے ہیں۔ He is equal to وزیر۔ I'm advisor, I'm not a minister۔ وہ ضیاء اللہ کو ملا ہے، یاسین خلیل کو میں، they belong to پشاور، پشاور میں رہتے ہیں وہ۔ چلو یو سوال چې موږ ټول پښتانه ورونه یو، پښتانه ګوره د یو بل په ښې ما وایو، یو ځای شو ټول، کله بجلي نه وي کله اوبه نه وي، ښځه نه وینو، بچي نه وینو، مور نه وینو، سوال کوم چې ګوره ټول یو ځای شو، ټول یو ځای شو،
ظالمون امریکا مو مړای امریکا مو نه پریږدي یو نه پریږدي کله مو د ډرون ټیکس کوي کله دماکي کوي کله خودکش کوي ماشومان اور کله جاکټونه ور واچي په سکولونو ورناوزي په کالجونو سوال کوي اوسه نون لیک ولا مورونه دي پیپل پارټي ولا مورونه دي ټول مورونه دي ګورای اوسه شو سر لا سوال کوم بس یو غریبه خزر اغلا مو کامریلا چې راونه تلاوي چې مو یو زوی دا ډېر غریب مایک نن خامہ مدد کړیو مگر ډېر مهرباني ده میں ایئر بھائی کے بہاف پہ کھرا سچ کی ٹیم پہ بہاف پہ یوتھ پارلیمنٹ کا اسپیشل شکریہ آپ لوگوں کا شکریہ خاص طور پہ ہمارے پولیٹیشنز کا شکریہ کہ انہوں نے بڑی خندہ پیشانی سے آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب دیے آئی ہوپ کہ پاکستان کی باقی یوتھ بھی جو ہے دوسرے صوبوں کی وہ آپ لوگوں کے اس انلائٹنڈ عمل کو فالو کرے گی اور دیکھے کہ میں اسپیشلی فاٹا سے جو آبزرویشنز آئی ہیں میں ان سے بہت زیادہ امپریس ہوا ہوں اتنی پولیٹیکل انلائٹمنٹ تو مجھے لاہور میں کم نظر آئی ہے ویل ڈن فاٹا تھینک یو